आ जाए, दिखा दे, आ जाएगा। सारे ये उस पे मारे, इधर अंदर आओ, ये मारे, ये दिखाओ सर सामने ऊपर स्टाफ से सीधा इधर से, एक मिनट इधर से कर ले, ये सारा दिखा ले, ठीक, इधर से दिखा। हाँ, ये भी बच्चों को जो रिकॉर्ड किए, इस बच्चे को हथकड़ियाँ लगाई है, आपको हथकड़ियाँ लगाई لا أولي ما تعجبني بها فاياستا أمان زيوة المتعمية وسلام لي देखो زيوة मेरे बेटे को मारा है, سيدنا لا مول الموبايل ولا فاياستا ولا इसकी माँ की मेरी मिसेस की मोबाइल भी ले गए, इसके मोबाइल भी ले गए, डॉक्यूमेंट भी सारे ले गए, सारा कुछ तोड़ा है। सर आपको करना पड़ेगा सर, यू हैव टू डू द बेस्ट। यस, ये देखिए बीवी को मारा है, किसको? बीवी को। रियली? यस, गॉड। आओ चलते हैं, आप लोग रहो, ये देखो जरा, सर वी हैव टू डू अ प्रेस कॉन्फ्रेंस। ये देखिए। यू ओके? यस सर, आप लोग जाओ, जरा मिसेस को मिलो। जी बस। नहीं सर, अभी मदरसे साहब आ रहे हैं, आ जाएंगे काफ़ी सारी चीज़ें। मैं मामी है, वो भी निकले हैं मेरे एजेंसी, उनकी ख़त्म हो गई है, तो इंशाल्लाह 5-10 मिनट में तो जितनी भी बुकिंग होगी आपको ठीक है, ठीक है, ओके थैंक यू। अंदर अच्छा कोई जख्मी तो नहीं है? जख्मी भी होंगे, बहुत सारी चीज़ें होंगी, जब वो आ जाएंगे आपको बता देंगे, क्योंकि आप लोगों ने ट्वीट किया मेरे किन से, मैंने उसको काउंटर तो कर दिया, क्योंकि आप लोगों ने कहा हुआ कि कोई कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं लेके गए, कोई चीज़ें नहीं हुई, तो ऐसा मत किया करें, क्योंकि वो जब आ जाएंगे आपको सारी ब्रीफिंग दे दीजिए। ओके थैंक यू। बैरिस्टर गौहर अली के भांजे, तो ये आपने गुफ्तगू सुनी होगी, बैरिस्टर गौहर साहब के भांजे यूसुफ साहब निकले थे, तो उन्होंने यही कहा कि जो पुलिस की तरफ से एक ट्वीट किया गया है कि यहाँ पर कुछ नहीं हुआ, उसको हमने काउंटर किया गया है। पुलिस की जानिब से ये भी पूछा गया कि क्या कोई ज़ख्मी शख्स मौजूद है, उन्होंने कहा ज़ख्मी भी हैं और भी बहुत कुछ यहाँ पर हुआ है, लेकिन बैरिस्टर गौहर साहब इस वक्त वहाँ से निकले हैं, तो वो यहाँ पर जब खुद पहुँचेंगे तो तमाम तर चीज़ें तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। तो फ़िलहाल ज़रा पुलिस पीछे हट गई है, क्योंकि 5 से 10 मिनट का उन्होंने कहा कि बैरिस्टर गौहर साहब भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से निकल कर यहाँ पर पहुँचेंगे। तो उन्होंने साथ साथ ये कहा कि जो पुलिस की तरफ से एक ट्वीट की गई है या एक ख़बर फैलाई गई है कि यहाँ पर इस तरह का कुछ नहीं हुआ है, कि इश्तिहारी मुलज़िम की तलाश में हमने यहाँ पर छापा मारा, तो उन्होंने इस बात की कतन तरदीद कर दी। उन्होंने कहा कि यहाँ पर छापा भी मारा गया है, यहाँ पर तशद्दुद भी हुआ है और कुछ दस्तावेज़ात भी यहाँ से उठा कर लेकर गए हैं। तो ये वो बराह रास्त मनाजिर हैं बैरिस्टर चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गौहर अली ख़ान के घर से। लेकिन अब पुलिस भी यहाँ पर आना पहुँच गई है, मीडिया भी आई है, लेकिन पुलिस एक बड़े टाइम के बाद, जब ये सब कुछ होने के बाद, एक बड़े टाइम तकरीबन कोई आधा घंटा से 45 मिनट गुजरने के बाद पुलिस यहाँ पर पहुँची है। तो अब देखना ये होगा कि बैरिस्टर गौहर साहब आते हैं तो यहाँ पर अंदर क्या हुआ है, जो तफसीलात इस वक्त हमारे सामने नहीं है, तो ये देखना होगा कि यहाँ अंदर किस किस्म का तशद्दुद किया गया है, जिसके बारे में कहा जा रहा है उनके घर वालों की तरफ से। तो ये उनके घर से बराह रास्त मनाजिर आपको दिखा रहे हैं। पुलिस यहाँ पर पहुँच गई, अब से कुछ देर बाद यहाँ पर बैरिस्टर गौहर साहब पहुँचेंगे और फिर तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, तो ये वो बराह रास्त मनाजिर हैं, ये बैरिस्टर गौहर साहब का घर है, जहाँ पर अब से कुछ देर बाद अब तक इतलात के मुताबिक के 18 लोग जो थे पुलिस की वर्दी में यहाँ पर आए। उन्होंने उनके बेटे पर तशद्दुद किया, उनके भांजे पर तशद्दुद किया, हथकड़ियाँ लगाई, और कुछ सुनने में ये भी आ रहा है कि यहाँ से वो कुछ चीज़ें मोबाइल फ़ोन्स और लैपटॉप वगैरह उठा कर ले गए हैं। तो ये अभी उनके घर के बराह रास्त मनाजिर हैं, और ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मीडिया के लोग तो पहुँच चुके हैं, लेकिन जो मुतल्लिका थाना है या इंतज़ामिया है उनमें से यहाँ अभी तक कोई नहीं आया। तो ये एक सवालिया निशान है। दूसरी तरफ मुल्क में इंतखाबी दंगल है, जब एक पार्टी चेयरमैन जेल में है और दूसरा पार्टी चेयरमैन
کے گھر پہ ریڈ کیا جا رہا ہے، حملے کیے جا رہے ہیں، تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ اس وقت یہ 2 پولیس نوجوان بھی یہاں پر پہنچے ہیں جن کا یہی کہنا ہے کہ انہیں 15 پر کال آئی تھی، وہ اس اطلاعات کے بعد یہاں پر پہنچے ہیں، لیکن اب تک یہاں پر انتظامیہ کی طرف سے کوئی بھی شخصیت نہیں ہے اور ابھی تک کوئی اتنی خاص اطلاعات نہیں ہے کہ یہاں پر ان کے گھر میں یا ان کے بچوں کے ساتھ کیا ہوا، لیکن اطلاعات یہی ہیں کہ ان کو لے کر تو نہیں گئے، لیکن ان کو ایک دفعہ ہتھکڑیاں لگائی، ان پر تشدد کیا۔ اور یہ پاکستان کا مین مرکز ہے، یہ F7 ہے، جہاں سے ریڈ زون، آپ یہاں سے تھوڑی سی فاصلے پر ریڈ زون ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان ہے، پارلیمنٹ ہے، لیکن جب اس جگہ پر یہ تمام تر واقعات ہو رہے ہوں، جب ایک پارٹی چیئرمین کے گھر پر یوں ریڈ کیا جا رہا ہو، یوں تشدد کیا جا رہا ہو، دھکے دیے جا رہے ہوں، اور خاص طور پہ اس ٹائم کے اندر جہاں پر ملک میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں، تو یہ پھر اس ملک کی انتظامیہ، عدالتوں پر ایک سوالیہ نشان ہے، اداروں پر سوالیہ نشان ہے۔ جب ہمارے ان کے گھر کے جو گارڈز ہیں ان سے بات ہوئی تو انہوں نے میڈیا سے فی الحال بات کرنے سے انکار کیا، لیکن انہوں نے بھی یہی کہا کہ انہیں پہلے دھکے دیے گئے ہیں، بازو مروڑ کر ان کو ڈالے میں بٹھایا گیا۔ اس کے علاوہ پولیس کے کپڑوں میں ملبوس وردی میں کچھ لوگ ان کے گھر کے اندر داخل ہوئے، جہاں پر توڑ پھوڑ کیا گیا، جہاں پر لوگوں کو دھکے دیے گئے ہیں، ان کے بیٹے کو ہتھکڑیاں لگائی گئی ہیں۔ تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے اس انتظامیہ کے لیے۔ تو اس وقت یہ مناظر ہیں بیرسٹر گوہر صاحب کے گھر سے، جہاں پر پولیس اہلکار بھی آئے ہیں اور یہاں پر کچھ ملنے کی کوشش کر رہے ہیں، بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ابھی تک کوئی باہر نہیں آیا۔ تو جہاں سے یوں ہی کوئی نئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے یا کوئی نیا موڑ نکلتا ہے تو آپ کو یہاں سے آگاہ رکھیں گے۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔ جو کہتے ہیں کہ 15 کی کال پہ ہم یہاں پہ پہنچے ہیں، گھر والوں میں سے کسی نے کچھ تو جی ناظرین، یہ براہ راست مناظر ہیں بیرسٹر گوہر صاحب کے گھر سے، جہاں پر اس وقت پولیس کے کچھ سینئر افسران بھی پہنچے ہیں۔ اس سے پہلے بھی 2 لوگ آئے تھے جہاں پر کوئی بات ان کے درمیان نہیں بنی، لیکن اب یہاں پر سینئر پولیس افسران اسلام آباد کے پہنچے ہیں، تو دیکھنا یہ ہوگا کہ یہاں سے کیا ہوتا ہے۔ یہ بیرسٹر گوہر صاحب کا گھر ہے آپ کے سامنے، جہاں پر کہنا ہے نظرائے کے مطابق ان کے گھر پر حملہ آور ہوئے، پولیس کی وردیوں میں لوگ تھے، انہوں نے یہاں پر ریڈ کیا، ان کے گھر سے چند قیمتی دستاویزات کو اٹھا کر لے گئے ہیں، لیکن پولیس ترجمان کی طرف سے بھی یہ بیان جاری کیا گیا ہے کہ ان کے گھر پر ریڈ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہاں پر ایک اشتہاری کی اطلاعات تھی، لیکن غلط تو اس وجہ سے ہم نے حملہ کیا، لیکن ہمیں یہ نہیں پتہ تھا کہ بیرسٹر گوہر صاحب کا گھر ہے۔ لیکن اس وقت پولیس کے سینئر افسران بھی یہاں پر پہنچے ہیں، تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا بات یہاں پہ بنتی ہے۔ لیکن یہ وہ گھر ہے جہاں پر آپ سے کچھ دیر پہلے ریڈ کیا گیا تھا، پولیس کے لوگ بھی پہنچے ہیں، لیکن بیرسٹر گوہر صاحب اس وقت اسلام آباد سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپنے کیس کے حوالے سے موجود ہیں، وہاں پر بھی IG اسلام آباد پہنچے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہاں سے پولیس کی طرف سے کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اور کیا بیان جاری کیا جاتا ہے، لیکن فی الحال اطلاعات کے مطابق یہ وہ گھر ہے جہاں پر پولیس کی طرف سے ریڈ کیا گیا تھا، اور اس وقت پولیس کے سینئر افسران بیرسٹر گوہر صاحب کے گھر پہنچ چکے ہیں۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپنے کیس کے حوالے سے موجود ہیں، وہاں پر بھی IG اسلام آباد پہنچے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہاں سے پولیس کی طرف سے کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اور کیا بیان جاری کیا جاتا ہے، لیکن فی الحال اطلاعات کے مطابق یہ وہ گھر ہے جہاں پر پولیس کی طرف سے ریڈ کیا گیا تھا، اور اس وقت پولیس کے سینئر افسران بیرسٹر گوہر صاحب کے گھر پہنچ چکے ہیں۔